अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इश्तियाक गुंदल। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। देखने का बहुत शुक्रिया। हमने देखा कि इमरान खान साहब का लॉन्ग मार्च लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ जारी था। तीसरा रोज था कि एक बड़ा अफसोसनाक और दर्दनाक जो लम्हा था, एक बड़ी अफसोसनाक खबर सामने आई कि चैनल 5 की जो खातून रिपोर्टर सदफ नईम थी, अब वो कंटेनर के नीचे आई और उसके बाद वो खालके हकीकी से जा मिली। अब बज़ाहिर देखा जाए तो एक बड़ी अफसोसनाक खबर थी, लेकिन जब मैंने इस खबर को सुना और उसके बाद इस खबर से जुड़े हुए दीगर पहलुओं के हवाले से बात की, तो मुझे वाकई बड़ा अफसोस भी हुआ और मैंने मुख्तलिफ जो सवालात थे वो भी मेरे जहन में उभर कर आए, खसूसन उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि जर्नलिज्म के स्टूडेंट हैं और वो ये समझते हैं कि मुस्तकबिल के अंदर जो है वो एक बड़े कामयाब सहाफ़ी बन सकते हैं। यकीनी तौर के ऊपर जब हम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ रहे होते हैं तो हमारे बड़े ख्वाब होते हैं और बज़ाहिर ऐसा नज़र आता है कि जैसे ही डिग्री हमारे हाथ में आएगी, ये हमारी मंजिल है, सूटेड बूटेड होकर निकला करेंगे और बड़ी जो शाहाना जिंदगी है वो हमारी मुंतज़िर है। लेकिन क्या वाकई ऐसा होता है? अगर हम सदफ नईम के हवाले से मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करें तो मेरी जिन लोगों के साथ बात हुई या उनके बारे में जितना मैंने सुना और पढ़ा, उससे ये तो पता चलता है कि गर्मी हो या सर्दी, दिन हो या रात, कोई भी टाइम था, सदफ नईम को जो भी असाइनमेंट मिली उन्होंने हर हाल में उस असाइनमेंट को पाए तकमील तक पहुंचाया और वो इश्क की हद तक अपने काम से जो है वो लगाव रखती थी। लेकिन इसके बावजूद ऐसा नजर आता है कि शायद वो इस जर्नलिज्म की फील्ड से या जो मौजूदा उनकी जॉब थी उससे शायद वो मुतमिन नहीं थी और उसकी वजह यह है कि उन्होंने अपने कोलीग जो साथी हैं सहाफ़ी, उनके साथ बात करते हुए ये कहा कि मैं सोच रही हूँ कि ये जो फील्ड है ना, ये जर्नलिज्म जो है, ये जो मीडिया है, ये जो सहाफ़त है, इससे कुछ अरसे के लिए खैर बात कह दूं, इससे अलग हो जाऊं। और फिर उन्होंने साथ जैसे सवालिया एक अंदाज होता है, बंदा किसी दोस्त के साथ मशवरा कर रहा होता है, उन्होंने गालबन ये भी कहा कि मैं सोच रही हूँ कि मैं इसको कुछ अरसे के लिए खैर बात कहूँ या इसको मुस्तकिल तौर पर, ये नहीं कि हमेशा के लिए पक्का पक्का छोड़ दूं। और फिर उन्होंने खुद भी इस चीज का इजहार किया कि ये ना हो कि मैं वक्ती तौर के ऊपर तो छोड़ दूं और बाद में नौकरी ना मिले। सदफ नईम के हवाले से बात करें तो मुख्तलिफ इतलात के मुताबिक वो 2009 से गालबन चैनल 5 के साथ मुंसलिक थी और इसके अंदर अगर हम बात करें उनका जो 12-13 साल सहाफ़ती एक्सपीरियंस था उसके हवाले से बात करें तो ये तो वो एक वक्त होता है कि जहां पे आप 10, 12, 13, 14 साल काम करते हैं तो आपका जो मुश्किल वक्त होता है वो गुजर चुका होता है और अब आप ऐसा ऐसा कैरियर के अंदर जो है वो ऊपर की तरफ जा रहे होते हैं और आपको लगता है कि नहीं, अब आपकी जिंदगी के अंदर जो है वो अच्छे दिन आना शुरू हो जाएंगे, आप पुरस्कून अंदाज जो है वो अपनाना होगा और इसके साथ साथ आपकी जो मुश्किलात थी इस फील्ड के अंदर आगाज के अंदर वो कम हो जाएंगी। लेकिन सदफ नईम के हवाले से हमें ऐसा लगता है कि शायद उनकी मुश्किलात जो है वो कम नहीं हो रही थी बल्कि बढ़ रही थी और वो इस तरीके से बढ़ रही थी कि बिल आखिर उन्होंने ये तक सोच लिया कि शायद वो सहाफत की जो दुनिया है इसको हमेशा के लिए खैर बात कह देंगी। इसको जब मैंने, मेरे लिए ये चीज़ इसलिए अहमियत की हामिल थी कि पहले मैंने बीएस ऑनर्स जो था मीडिया स्टडीज़ में किया, फिर मैंने एमफिल भी किया, मैंने 6 साल मीडिया पढ़ा। लेकिन मुझे उस वक्त वाकई अफसोस हुआ जब मैंने देखा कि वो लोग जिन्होंने एमफिल तक मीडिया स्टडीज़ में किया, इतना पढ़ने के बाद भी उनमें से 5 या 7% मुश्किल वो स्टूडेंट्स थे जिन्होंने जर्नलिज्म को अमली तौर के ऊपर वो इसका हिस्सा बने, बाकियों ने मुख्तलिफ जॉब्स की और वो सहाफ़त की अमली दुनिया में कभी नहीं आए। बहरहाल इसके हवाले से जब देखा तो इसने एक और सवाल को भी जन्म दिया कि हमारे वो स्टूडेंट्स जो कि बीएस ऑनर्स के स्टूडेंट्स होते हैं या मास्टर्स कर रहे होते हैं, वो 4 साल के बाद ये समझते हैं कि जब वो 4 साल या 6 साल मीडिया को पढ़ लेंगे तो उसके बाद एक बड़ी सूटेड बूटेड वाइट कलर जॉब, एक शाहाना तर्ज जिंदगी जो है उनकी मुंतजर है। लेकिन क्या वाकई ये सहाफत की दुनिया जिस तरीके से नजर आती है ये वैसी है? अगर बज़ाहिर देखा जाए आप के आसपास जो भी सीनियर सहाफ़ी हैं, जो भी जर्नलिज्म के फील्ड में आप उनसे पता करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि इट्स नॉट बेड ऑफ रोजेस, ये फूलों की सेज नहीं है, ये आसान काम नहीं है, ये बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा कठिन काम है, इसके ऊपर चलना आसान नहीं है। और उसकी वजह यह है कि जब आप इस फील्ड के अंदर आ जाते हैं फिर ना तो टाइम मैटर करता है, कोई पता नहीं है दिन है या रात को कोई इवेंट आ गया, आपने जाना है तो हर हाल में जाना है। फिर उसके बाद ये है कि मुश्किलात जो हैं इसके अंदर क्या आ जाती हैं। मीन अब जैसे सदफ नईम के हवाले से बात करें कि उन्होंने एक दहाई से जायद अरसे तक जो थी वो सहाफत की दुनिया के अंदर जो है उन्होंने अपनी खिदमात सर अंजाम दी, लेकिन इसके बाद ऐसा क्या हुआ कि वो इस फील्ड को छोड़ना चाहती थी। अब बाज़ाहिर देखा जाए तो ये जो मीडिया इंडस्ट्री है इसके कुछ मसाइल हैं। मसाइल क्या हैं? मिसाल के तौर के ऊपर यहाँ पे आपका कोई टाइम टेबल नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि आपने जो है इस टाइम जाना है और इस टाइम वापस आ जाना है। आपने 8 या 10 घंटे की नौकरी करनी है और उसके बाद आपने वापस आ जाना है।
آپ کو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ جب مہینہ گزرتا ہے تو اس کے بعد آپ کی جو سیلری ہے وہ آپ کو ملے گی یا نہیں ملے گی. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ مثال کے طور پہ آپ بڑی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, بڑی جو ہے وہ جانفشانی کے ساتھ کام کرتے ہوئے بڑی کوشش کر کے جو ہے آپ پورا مہینہ کام کرتے ہیں, اور اینڈ کے اوپر یہ ہوتا ہے کہ یا تو آپ کو سیلری نہیں ملتی, اور اگر ملتی ہے تو اس میں اچھا خاصا ایک کٹ لگا ہوتا ہے, اور وہی بے بنیاد سے جو ہے آگے سے الزامات لگائے جاتے ہیں, آپ نے یہ اسائنمنٹ مس کر دی, آپ نے یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. اور بڑے خوش قسمت لوگ ہوتے ہیں وہ جن کو جرنلزم کے اندر جو ہے وقت کے اوپر ایک اچھی سیلری ملتی ہے. اگر آپ باقی بھی جو صحافی ہیں ان سے پتہ کریں گے تو وہ شاید میری اس بات سے متفق ہوں گے. بہرحال یہ جو میس کام کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بڑا سوچ سمجھ کر, میں ان کو ڈسارٹ نہیں کر رہا, لیکن ان کو سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ جب ہم اس فیلڈ کے اندر آ رہے تھے تو ہمیں ہمارے سینئرز نے بتایا تھا کہ بھائی جان اگر گھر سے سوکھے ہیں, یعنی کہ آپ کے اوپر کوئی بہت زیادہ رسپانسبلٹیز نہیں ہے, تو پھر آپ ضرور آئیں, ادروائز بڑا سوچ سمجھ کے یہ قدم اٹھائیے گا. اور جو میڈیا کے حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. آپ ایک دن آفس جاتے ہیں, اگر لیٹس سپوز ایسا نہیں ہے کہ آپ اگر لیٹس سپوز کسی بھی پوزیشن کے اوپر کام کر رہے ہیں, آپ ایک دن آفس جاتے ہیں, دوسرے دن آپ کو کال آ جاتی ہے کہ کل سے نہ آئیں, کوئی پتہ نہیں, کوئی جاب سیکیورٹی نہیں ہے اور کوئی دوسری سہولیات نہیں ہے. بہرحال یہ ایک مشکل کام ہے, اور یقینی طور کے اوپر وہ لوگ جو ہیں وہ سلام کے مستحق ہیں. وہ بڑے اس چیز کے اوپر جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ قابل مثال ہیں, جو اس طرح کی صورتحال کے اندر بھی اپنی جو صحافتی خدمات ہیں ان کو بھرپور طریقے سے ادا کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں تو یہ جو صدف نعیم ہے, اس کے حوالے سے ایک اور بھی ہے کہ غالباً جب وہ گھر سے نکل رہی تھیں تو ان کے جو بچے تھے انہوں نے ضد بھی کی کہ ماما نہ جائیں, وہاں پر آپ جاتے ہیں جہاں پر وہاں پر سگنلز نہیں ہوتے, بات نہیں ہو سکتی. تو انہوں نے کہا کہ نہیں بیٹا جانا ہے, ڈیوٹی ہے, کام تو کرنا ہے, جلد واپس آ جاؤں گی. اور اس کے بعد صدف نعیم جس طریقے سے گھر گئیں, یقینی طور کے اوپر وہ جو تکلیف ہے اس کو الفاظ کے اندر بیان نہیں کیا جا سکتا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو جو ان کے شوہر ہیں انہوں نے بڑا واضح طور کے اوپر کہا کہ یہ جو موت ہے ایک حادثاتی موت ہے, اور میں اس حوالے سے کوئی قانونی کارروائی جو ہے ہم نہیں کرنا چاہتے. لیکن جو وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب, ان کی طرف سے ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو دیگر صحافی تھے ان کا جو رد عمل سامنے آیا اور ان کے جو بیانات سامنے آئے ہیں اس کے بعد تحقیقات ہونی چاہیے. پنجاب حکومت کو چاہیے, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ تحقیقات کرے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جب بھی کوئی اس طریقے سے افسوسناک واقعہ جو ہے وہ رونما ہوتا وقتی طور کے اوپر تو ہمدردی کا اظہار کیا جاتا ہے, لیکن بعد میں اسی واقعے کے اوپر سیاست کی جاتی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے جتنی بھی صحافی کمیونٹی ہے جس طریقے سے وہ مشکل حالات کے اندر جو ہے اپنی صحافتی ذمہ داریوں کو ادا کر رہی ہے, یقینی طور کے اوپر مستقبل میں بھی کرتی رہے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی اہم چیز ہے, اور وہ یہ ہے کہ یقینی طور کے اوپر آسان نہیں ہوتا کسی بھی یہ جو فیمیل کولیگز ہوتی ہیں, جو خاتون صحافی ہوتی ہیں, میرا خیال ہے کہ جس طریقے سے جتنے ٹینس زدہ ماحول کے اندر, جتنی ٹینشن کے اندر اور جتنے مشکل حالات کے اندر وہ کام کر رہی ہوتی ہیں کہ انہوں نے گھر کو بھی دیکھنا ہوتا ہے اور اپنی صحافتی ذمہ داریاں بھی ادا کرنی ہیں. اور یہ ایسا بھی نہیں ہے کہ انہوں نے آفس میں جا کے بیٹھنا ہے, اے سی چل رہے 8-10 گھنٹے کام ختم کرنا ہے اور گھر چلے جانے ہیں. میرا خیال ہے کہ میری وہ تمام تر بہنیں جو اس فیلڈ کے ساتھ منسلک ہیں وہ بالکل سلام کی مستحق ہیں, اور مجھے یہ لگتا ہے کہ یقینی طور کے اوپر وہ یہ جو قربانی دے رہی ہیں, وہ یہ جو مشکل کام کر رہی ہیں, یقینی طور کے اوپر یہ اتنا آسان نہیں ہوتا, اور یقینی طور کے اوپر ایسی خواتین جو ہیں وہ قابل مثال ہیں, ہمارا فخر ہیں. آج کے ولاگ دیکھنے کا بہت شکریہ. جانے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور یہ ضرور بتائیے گا کہ جو میں نے کہا آپ اسے اتفاق کرتے ہیں یا نہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.